इस समय सुबह के 6:30 बज रहे हैं। ये श्रीलंका ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन का विदेश विभाग है। आपका पुराना साथी रेडियो सिलोन। पेश है फिल्मी गजलें। सबसे पहले आप सुनेंगे आग फिल्म का गजल, जिसे मुकेश ने आवाज दी है, बेसत लखनवी ने लिखा है, राम गैंगुली ने संगीत दिया है। Thank you.
लीजिए सुनिए अगला गाना दाग फिल्म से। तलत महमूद ने आवाज दी है, हसरत जयपुरी ने लिखा है, शंकर जयकिशन ने संगीत दिया है। बुझ गए गम की हवा से प्यार के जलते चरा बेवफाई चांदने की पड़ गया इसमें बिदा हम दर्द के मारों का इतना ही फसाना है पीने को शराबे गम दिल गम का निशाना है दिल एक खिलौना है तकदीर के हाथों में खिलौना है तकदीर के हाथों में तकदीर के हाथों में मरने की तमन्ना है जीने का बहाना है हम दर्द के मारों का इतना ही फसाना देते हैं दुआएं हम देते हैं दुआएं हम दुनिया की जफाओं को दुनिया की जफाओं को को बुलाए हम अब खुद को बुलाना है हम दर्द के मारों का इतना ही फसाना है हंस हंस के बहारे तो शबनम को दुलाती हैं हंस हंस के बहारे तो शबनम को दुलाती हैं शबनम को रुलाती हैं आज अपनी मोहब्बत पर दरिया को रुलाना है दर्द के मारों का इतना ही फसाना है। लीजिए अगला गजल फिल्म अंदाज से। लता मंगेशकर ने आवाज दी है, शकील बदायूनी ने लिखा है, नौशाद ने संगीत दिया है। जा आंसू पिए जा
اگلی غزل ہم نے لیا فلم ہم دونوں سے. اس غزل کو محمد رفیع نے آواز دی ہے, ساحر لدھیانوی نے لکھا ہے, جائے دیو نے سنگیت دیا ہے. کبھی خود پہ کبھی خود پہ کبھی حالات پہ رونا آیا, کبھی خود پہ کبھی خود پہ کبھی حالات پہ رونا آیا. بات نکلی تو ہر ایک بات پہ رونا آیا, بات نکلی تو ہر ایک بات پہ رونا. ہم تو سمجھے تھے کہ ہم بھول گئے ہیں ان کو, ہم تو سمجھے تھے کہ ہم بھول گئے ہیں ان کو. کیا ہوا آج یہ کس بات پہ رونا آیا, کیا ہوا آج یہ کس بات پہ رونا آیا. کبھی خود پہ کبھی حالات پہ رونا, کس لیے جیتے ہیں ہم کس لیے جیتے ہیں ہم کس کے لیے جیتے ہیں. بارہا ایسے سوالات پہ رونا آیا, بارہا ایسے سوالات پہ رونا آیا. کبھی خود پہ کون روتا ہے کسی اور کی خاطر اے دوست, کون روتا ہے کسی اور کی خاطر اے دوست. سب کو اپنی ہی کسی بات پہ رونا آیا, سب کو اپنی کسی بات پہ رونا آیا. کبھی خود پہ کبھی خود پہ کبھی حالات پہ رونا آیا, بات نکلی تو ہر ایک بات پہ رونا آیا, کبھی خود پہ. اب آپ سنیں گے پاکیزہ فلم کی غزل لتا منگیشکر کی آواز میں, کیفی اعظمی نے لکھا ہے, غلام محمد نے سنگیت دیا ہے. چلتے چلتے
अब आप सुनेंगे रफ़ी का गाया हुआ गज़ल दिल दिया दर्द लिया फिल्म से। शकील बदायूनी ने लिखा है, नौशाद ने संगीत दिया है। अब आप सुनेंगे गमन फिल्म की गजल सुरेश वाडकर की आवाज में। शायर ने लिखा है, जयदेव ने संगीत दिया है।
फिल्मी गजलों का कार्यक्रम यही समाप्त होता है। Details provided by Narsingh Dev Agnish ji of New Jersey, America, and recording provided by Ashwini Kumar of Delhi.